अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम। जिस तरीके से पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल है, जो सियासी परेशानियाँ या जो सियासी चपकलश बनी हुई है, इमरान खान साहब जो एक अक्सरियती पार्टी के रहनुमा है, वो जेल में बंद है, और इंडिया पहलगाम के वाक़े को बहाना बनाकर पाकिस्तान पर जो हमले की तैयारियां कर रहा है, ये तमाम की तमाम चीज़ें जो हैं वो हम इंडिया को किस तरीके से जवाब दे सकते हैं। यानी एक मुंतशिर कौम का जो मंजर पाकिस्तान पेश कर रहा है, क्या ये कभी यकजान होने की सोचेंगे? क्या इमरान खान साहब जो हैं वो उनसे भी कोई लाइन ली जाएगी, या ये हठधर्मी इसी तरह ही जारी रहेगी? आप ज़रा ये वीडियो देखिए, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। भारतीय मकबूजा कश्मीर के इलाके पहलगाम में नामालूम दहशतगर्दों के हाथों 26 अफराद की हलाकत ने बेशुबा बर्र-ए-सग़ीर को हिलाकर रख दिया है। इस वाक़े के बाद खित्ते की दो एटमी ताकतें यानी पाकिस्तान और भारत एक दूसरे के खिलाफ जारहाना अंदाज में सफारतकारी में मुलव्वस हो चुके हैं। भारत ने सिंतास मुआहिदे से निकलने, सार्क वीज़े मनसूख करने, सफारती अमले में कमी, सफारत खानों में मिलिट्री अताशियों के ओहदे ख़त्म करने, वाहगा के करीब अटारी पोस्ट से आमदोरफ्त पर पाबंदी के इक़दामात कर लिए हैं। इसके जवाब में पाकिस्तान ने भारतीय परवाज़ों के लिए अपनी फ़िज़ाई हुदूद बंद करने, वाहगा बॉर्डर की बंदिश, तिजारती मुआहिदों की मनसूखी और सार्क वीज़ों के खात्मे के अलावा सफारती अमले की तादाद में कमी जैसे इक़दामात भी उठा लिए हैं। ज़ाहिर है इन इक़दामात से दोनों मुल्कों के दरमियान पहले से ख़राब ताल्लुकात मज़ीद ख़राब होंगे। भारत के अंदर जो माहौल बन रहा है उससे मालूम होता है कि मोदी हुकूमत इन्हीं इक़दामात पर इक्तफ़ा नहीं करेगी बल्कि कुछ आगे बढ़ेगी। इसकी सूरत महदूद मुसल्लह तसादुम भी हो सकती है और दुनिया में पाकिस्तान के खिलाफ जारहाना सफारतकारी भी। इन दोनों सूरतों में पाकिस्तान को सोच समझकर अगले इक़दामात करना होंगे। भारत ने पहलगाम वाक़े के बाद पाकिस्तान पर मुतय्यन इल्ज़ाम नहीं लगाया मगर सफारती जारहियत का इर्तिकाब कर दिया। ये एक ऐसी गलती है जो हिंदुस्तान के गले पड़ सकती है, क्योंकि अब पाकिस्तान या किसी पाकिस्तान के पहलगाम में मुलव्वस होने का सबूत भी उसे ही मुहैया करना है। भारत को अगला कदम उठाने से पहले पाकिस्तान या किसी पाकिस्तानी के खिलाफ नाकाबिले तरदीद शवाहिद न सिर्फ अपने लोगों के सामने पेश करना होंगे बल्कि दुनिया को भी दिखाना होंगे। अब तक भारत की तरफ से पहलगाम वाक़े में मुलव्वस जिन 3 मुल्ज़िमों के खाके जारी किए गए हैं, इनकी हैसियत अखबार में छपने वाले कार्टून से ज़्यादा नहीं। दुनिया में 2001 के बाद से ये मुसल्लमा रवायत है कि अगर कोई मुल्क दूसरे मुल्क पर दहशतगर्दी का इल्ज़ाम लगाता है तो इसे पहले अफराद और ज़िम्मेदारी का तयन करना होगा। अमेरिका ने अफगानिस्तान पर हमला करने से पहले उसामा बिन लादेन पर न्यूयॉर्क हमलों की जिम्मेदारी मुतय्यन की, फिर इसकी हवालगी का मुतालबा किया और इसके बाद अगला कदम उठाया। खुद भारत ने भी 2016 में पठानकोट एयरबेस पर हमले के मुल्ज़मान का पता चलाया और फिर इनमें से चंद पर गुजरांवाला में FIR दर्ज हुई और कुछ लोगों का पाकिस्तान में सुराग भी लगाया गया। पाकिस्तान ने इस तफ्तीश में हिस्सा लेकर वाज़ेह कर दिया कि वो हर किस्म की दहशतगर्दी के खिलाफ है। 2019 में भारतीय मकबूजा जम्मू और कश्मीर में पुलवामा का वाक़या हुआ तो भारत ने तयशुदा सफारती तरीक़ाकार से इनहराफ करते हुए पाकिस्तान में सर्जिकल स्ट्राइक करने की कोशिश की और मुंह की खाई। पाकिस्तान ने भारतीय जहाज़ तबाह किया और इसका पायलट अभिनंदन भी गिरफ्तार कर लिया। पहलगाम वाक़े के बाद अंदेशा है कि भारत की तरफ से इसी तरह की हरकत की जा सकती है, तो इसके लिए पाकिस्तान तैयार है। लेकिन इसके साथ इस वाक़े के बारे में हमें भी सुराग लगाने की पूरी कोशिश करना चाहिए। इससे पहले कि भारत पहलगाम के वाक़े के शवाहिद मस्ख करके पेश करे, पाकिस्तान को अपने वसाइल से इस वाक़े के ज़िम्मेदारों और दूसरी तफसीलात का पता चलाना चाहिए। आज की दुनिया में यह कोई मुश्किल काम नहीं कि पड़ोसी मुल्क में होने वाले किसी वाक़े की पूरी मालूमात इकट्ठी न की जा सकें। अगर पाकिस्तान ये काम भारत से पहले कर लेता है तो भारत के पास झूठ बोलने या शवाहिद को तोड़ने मरोड़ने की गुंजाइश नहीं रहेगी। भारत ने सफारती जारहियत के मुतवाज़ी अपने यहाँ की सियासी जमातों के दरमियान इत्तफ़ाक़ राय भी पैदा करने की कोशिशें शुरू कर दी हैं। इस हवाले से 24 अप्रैल को नई दिल्ली में बुलाई गई ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस शायद पाकिस्तान के खिलाफ भारत की अहम तरीन चाल है।
اس کے ذریعے مودی حکومت کسی انتہائی اقدام کے لیے سیاسی مینڈیٹ حاصل کرنا چاہتی ہے اور دنیا کو اپنے اندرونی اتحاد سے متاثر بھی کرنا چاہتی ہے۔ جس طرح بھارتی حکومت کے اقدامات کا جواب پاکستان کی حکومت نے وفاقی کابینہ کی دفاعی کمیٹی کے ذریعے دیا ہے، آل پارٹیز کانفرنس کا جواب کچھ مشکل ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستانی سیاست میں اختلافات بہت سی حدود پھلانگ چکے ہیں۔ عمران خان کو جیل میں رکھنے، انہیں بے بنیاد مقدمات میں الجھانے اور ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کے ساتھ امتیازی سلوک نے قومی سطح پر بھارت جیسی سیاسی یکسوئی کا ہونا مشکل کر دیا ہے۔ لیکن اب یہ موقع پیدا ہو چکا ہے۔ بھارتی جارحیت کے خطرے کے پیش نظر بہت سی ایسی باتیں اب ممکن ہو چکی ہیں جو چند دن پہلے تک بہت مشکل یا ناممکن تھی۔ آج پاکستان میں یہ ماحول پیدا ہو چکا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کے درمیان جو خلیج ہے اسے پاٹا جا سکے۔ اگر اب ہندوستان جنگی تیاریوں میں مشغول ہے تو پاکستان کو اپنے دفاع کی تیاری کرنا ہے۔ بھارت کسی جنگ کے لیے سیاسی اتفاق رائے پیدا کر سکتا ہے تو پاکستان کو اپنے دفاع کے لیے پہلے قدم کے طور پر اندرونی اتفاق رائے پیدا کرنا ہے۔ اس اتفاق رائے کے راستے اڈیالہ جیل میں قید عمران خان کے ذریعے ہموار کیے جا سکتے ہیں۔ پاکستانی سیاست کے انتہا کو چھوتے ہوئے اختلافات اگر اس نازک موقع پر اتحاد میں بدل جائیں تو یہی اتحاد پاکستان کا بھارت کے خلاف سب سے بڑا ہتھیار ہوگا۔ پاکستان کو سمجھنا چاہیے کہ بھارتی عزائم صرف پہلگام کے واقعے میں ملوث دہشت گردوں کو کیفر کردار تک پہنچانے تک محدود نہیں، بلکہ اس نے خطے میں اپنی بڑائی بھی ثابت کرنی ہے۔ اس لیے پہلگام واقعے کو وہ ایک موقع کے طور پر استعمال کر رہا ہے۔ اس نے دنیا کی 20 بڑی معیشتوں یعنی G20 کے بھارت میں متعین سفیروں کے ذریعے پہلگام پر اپنا موقف پیش کرنا شروع کر دیا ہے۔ تمام سیاسی جماعتوں کے درمیان اتفاق رائے پیدا کرنے کے بعد یہ کام پاکستان کے خلاف کسی بڑے منصوبے کا پتہ دے رہا ہے۔ پاکستان کو بھی اس کا توڑ کرنے کے لیے اندرونی اتحاد کا مظاہرہ کرنا ہوگا۔ شکریہ۔ ناظرین کرام، حبیب اکرم صاحب جو ہیں وہ کافی مچے ہوئے تجزیہ نگار ہیں۔ وہ ملک کی جو سیاست ہے یا ملک کی جو بیرونی سرحدیں ہیں وہ سب کی سب ان کی نظر سے گزرتی ہیں، روزانہ یہ اچھی نگاہ رکھتے ہیں سیاست پر۔ جس طریقے سے یہ فرما رہے ہیں کہ ملک کے اندر جو منتشر جو پورے کا پورا جو ایک پس منظر آپ کو نظر آ رہا ہے، جو ملک کے اندر جو سیاسی جو نظام کی بگڑتی ہوئی صورتحال نظر آ رہی ہے، ملک کی ایک اکثریتی جماعت کا ایک سربراہ وہ جیل میں بند ہے اور بغیر کسی جرم کے بند ہے، عدالتیں اس کو باہر نکالنا چاہتی ہیں، لیکن یہ جو نظام ہے، یہ جو سسٹم ہے وہ اس کو اندر رکھنے پر مصر ہے۔ اور اب اس پہ مستزاد یہ کہ انڈیا جو ہے وہ حملے کی دھمکیاں دے رہا ہے، پہلگام کا کوئی انہوں نے کوئی فالس ایک فلیگ آپریشن جو ہے وہ کر کے پاکستان پر حملے کا انہوں نے کوئی جواز گھڑ لیا ہے۔ تو اب اس صورتحال میں ایک جو ایک سٹیٹ ہوتی ہے یا جو ایک رسپانسبل سٹیٹ ہوتی ہے اس کا کردار کیا ہے؟ کیا پاکستان کو اسی طریقے سے جو اندرونی انتشار ہے اس کو جاری رکھتے ہوئے بھارت کو جواب دینا چاہیے، یا پھر یہ ہے کہ ایک منظم قوم کی طرح اور ایک ذمہ دار ریاست کی طرح جو ہے وہ جواب دینا چاہیے، جیسا کہ انڈین جو ریاست ہے انہوں نے اپنے ملک کے اندر تمام کی تمام جو اپوزیشن پارٹیز ہیں ان کا اجلاس بلا کے ان سے ایک رائے لی ہے، اور پھر یونینیمسلی انڈیا نے جو ہے وہ ان کی تمام کی رائے لے کر اب وہ مودی جو ہے وہ ایک یکسو ہو کر وہ بیان بازی کر رہا ہے پاکستان کے خلاف۔ کیا پاکستان کے اندر کنسنسس ڈیولپ ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا؟ آپ نے بخوبی اندازہ لگا لیا حبیب اکرم صاحب کی ویڈیو میں۔ ناظرین کا بظاہر تو یہی لگتا ہے کہ کچھ جو ہے وہ پس منظر میں کچھ نہ کچھ باتیں چل رہی ہیں، لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو موجودہ حکومت ہے یہ حکومت اس کام کو ہونے دے گی؟ کیا عمران خان صاحب کے ساتھ جو رابطے ہیں کیا وہ اس حکومت کی موت ثابت ہوں گے؟ یعنی کیونکہ عمران خان صاحب کا باہر آنا جو ہے وہ اس حکومت کے لیے سیاسی موت کے مترادف ہے۔ یہ ایسا آسانی سے ہونے نہیں دیں گے کہ یہ ملک کو داؤ پر لگا دینے والے لوگ ہیں۔ نواز شریف اینڈ کمپنی کی میں بات کر رہا ہوں۔ یہ ملک کے
حق میں جو چیزیں جا رہی ہوں یہ اپنی سیاست کو پہلے رکھیں گے اور بعد میں ملک کو رکھیں گے. دیکھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ ہوش کے ناخن لیتی ہے یا نہیں. آپ کی رائے کا منتظر رہوں گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے اپنے اس چینل کا بھی. اور یہاں تک اگر آپ دیکھتے ہوئے ویڈیو پہنچ ہی آئے ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کر کے جائیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ.